बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे गरीबों को बादशाह बना देने वाले 5 काम। इंसान अपनी जिंदगी में जो काम पसंद करता है उसे बड़े ही शौक से सर अंजाम देता है। जो काम पसंद करता है उसे बड़ी ही दिलचस्पी से अंजाम देता है। लेकिन कई काम ऐसे भी होते हैं जो इंसान को ज़वाल की तरफ ले जाते हैं, जबकि कुछ काम ऐसे भी होते हैं जो इंसान को उरूज की तरफ ले जाते हैं। कुछ काम ऐसे होते हैं जो इंसान को तंगी की तरफ ले जाते हैं, जबकि कुछ काम ऐसे होते हैं जो इंसान को आसानी की तरफ ले जाते हैं। ऐसे ही हजरत सैयदना शेर खुदा अली अल मुर्तजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो एक रोज अल्लाह के बंदों को दर से इखलाक दे रहे थे। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का पैगाम सुना रहे थे और नसीहत कर रहे थे। खूबसूरत जिंदगी गुजारने के तौर तरीके बता रहे थे। अब हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मैंने भिखारियों को बादशाह बनते देखा है, मैंने भिखारियों को अमीर तरीन बनते देखा है। ऐसे अमीर सिर्फ दुनिया के अमीर ही नहीं बल्कि मैंने दोनों जहान के अमीर बनते देखा है। उन्होंने दुनिया भी हासिल की है और उन्होंने आखिरत भी हासिल कर ली है। जब मैंने उनसे दोनों की तरक्की की वजह पूछी कि तुम भिखारियों से बादशाह कैसे बने, इतने बड़े अमीर कैसे बने, क्या तुम दुनिया में भी अमीर हो गए और आखिरत में भी अमीर होंगे? तो उन्होंने कहा, हाँ, क्योंकि हम 5 अमल किया करते थे। हमने 5 अमल ऐसे किए जो कि हम आज भी कर रहे हैं और मरते दम तक करते रहेंगे। इन 5 कामों ने हमें भिखारियों से बादशाह बना दिया। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि मैंने पूछा, हमें भी बताओ वो 5 काम कौन कौन से हैं। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको अमीरी का एक नुस्खा बताएंगे। 5 काम जो कि आपको दुनिया नहीं बल्कि आखिरत में भी अमीर बना देंगे। अगर आप इस दुनिया में ही नहीं बल्कि अगले जहान ने आखिरत में भी अमीर तरीन बनना चाहते हैं तो इन 5 कामों पर अमल करना अपने जिंदगी में शुरू कर देना। उन्होंने फरमाया, एक तो हम परिंदों को दाना डाला करते थे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस घर में परिंदों को खाना मिलता हो, दाना मिलता हो यानी रिस्क मिलता हो, वह घर कभी गरीब नहीं हो सकता। उस घर में कभी भी रिज़्क कम नहीं हो सकता। अल्लाह रब्बुल इज्जत उस घर का रिज़्क कम नहीं करता। जिस घर से परिंदे पलते हो, परिंदों को दाना मिलता हो, परिंदों को पानी मिलता हो। फरमाया, जब परिंदे तुम्हारे घरों के ऊपर से गुजरते हैं और कोई परिंदा तुम्हारे घर में आ जाए या कोई भी जानवर तुम्हारे घर में आ जाए तो फरमाया कि उनके लिए अनाज रखा करो, दाना डाला करो। अगर भूखा है तो दाना डाला करो, अगर प्यासा है तो पानी पिलाया करो। अल्लाह ताला को एक मखलूक का दूसरे मखलूक पर एहसास करने का अमल बहुत ही ज्यादा पसंद है। यानी जब एक मखलूक दूसरी मखलूक की भूख मिटाती है, प्यास मिटाती है तो अल्लाह ताला को यह अमल इतना पसंद आता है कि अल्लाह फरिश्तों में बैठकर मुस्कुराता है। जब एक मखलूक दूसरे मखलूक पर एहसास कर दी है, जब परिंदे किसी घर से खाना खाकर यानी दाना खाकर उस घर से जाते हैं तो अल्लाह से दुआ करते हैं कि ए मालिक, तुझे तेरी वहनियत का वास्ता, तेरी रहीमी का वास्ता। जिस तरह इस घर के लोगों ने हमारे रिज़्क का एहतमाम किया तो इस घर के लोगों के रिज़्क का एहतमाम कर, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी बरकत के तमाम दरवाजे उस घर की तरफ कर देता है जिस घर में परिंदों को खाना मिलता है, जानवरों को खाना मिलता है। हजरत इमाम बाकीर रजी अल्लाह ताला अन्हो के साहबजादे हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जो इंसान सुबह उठते ही एक अमल करता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत 3 फरिश्ते उसके साथ साथ लगा देता है। यानी 3 फरिश्तों की ड्यूटी लग जाती है। वो सुबह, दोपहर और शाम उसके साथ ही रहते हैं। तो इन फरिश्तों का काम क्या होता है? पहला फरिश्ता उस इंसान की इज्जत बढ़ाने के असबाब पैदा करता है, दूसरा फरिश्ता उसके रिज़्क बढ़ाने के असबाब पैदा करता है और तीसरा फरिश्ता उसे मुसीबतों से बचने के लिए असबाब पैदा करता है। पूछा गया कि हजरत आखिर वह नेक अमल कौन सा है, कौन सा इतना फायदेमंद अमल है? तो हजरत इमाम जाफर सादिक ने फरमाया, वह है परिंदों को दाना डालना। जो शख्स सुबह सवेरे उठकर दूसरी मखलूक को खाना देता है, अल्लाह ताला उस पर 3 फरिश्तों की ड्यूटी लगा देता है। उसके बाद हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, उस शख्स ने कहा कि उनका दूसरा अमल यानी दूसरा काम जो वह करते हैं वह ये था कि वह गरीबों की मदद किया करते थे। जो शख्स गरीबों की मदद करता है वह जिंदगी में कभी भी गरीब नहीं होता। बंदे की इबादत बंदे को उस मुकाम पर नहीं पहुंचा पाती जहां गरीबों की मदद पहुंचा जाती है, जहां गरीबों की खिदमत पहुंचा देती है। जब गरीबों की खिदमत की बात आती है तो मेरे प्यारे नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कदमों में बैठने वाले सैयदना हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हु से बढ़कर अच्छा हुक्मरान दुनिया में कोई नहीं आया। इसी तरह हजरत सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु से बढ़कर कोई बादशाह नहीं आया। सखावत में हजरत सैयदना उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु से बढ़कर कोई हुक्मरान नहीं आया और इल्म रियासत में हजरत सैयद अली मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अन्हु से अच्छा हुक्मरान कोई इस दुनिया में नहीं आया। कोई ऐसा मशहूर और मारूफ बादशाह नहीं गुजरा के 1400 साल गुजरने के बाद भी जिसके नाम के नारे लगते हो। जब गरीबों की मदद की बात आती तो कांधे पर बोरियां लाद लाद कर ले जाते और गरीबों की मदद किया करते थे, गरीबों को खाना खिलाया करते थे।
ایک بار کی بات ہے، ایک بہو تھا جس کی بیوی حاملہ تھی۔ بچے کی پیدائش کا وقت قریب تھا، جبکہ گھر میں 1 روپیہ بھی نہیں تھا اس کے پاس۔ اب یہ لوگ پریشان تھے کہ گھر میں 1 پیسہ بھی نہیں ہے، جبکہ بچے کی پیدائش کا وقت قریب ہے۔ وہ حق ہمسایوں کے پاس گئے کہ ہمیں کچھ قرض دے دو۔ انہوں نے کچھ نہ دیا تو بہو کے ذہن میں ایک ترکیب آئی کہ کیوں نہ مدینے میں چلا جاؤں، حضرت سیدنا عمر فاروق کے پاس چلا جاؤں، ان کے سامنے جا کر فریاد کروں، عرض کروں، وہ میری ضرور مدد کریں گے۔ یہ بہو اپنی حاملہ بیوی کو لے کر مدینے کی طرف چلا گیا۔ چلتے چلتے جیسے ہی مدینے کی سرزمین پر قدم رکھا، شام ہو گئی، رات ڈھلنے لگی، بچے کی پیدائش کا وقت قریب تھا۔ اس نے بیوی کو کہا کہ کیوں نہ ہم یہی خیمہ لگا کر رات بسر کر لیتے ہیں، صبح ہوتے ہی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس چلیں گے۔ رات میں یہ لوگ وہیں ٹھہرے۔ رات کا دوسرا پہر جب آیا تو بیوی کا درد بڑھ گیا اور وہ درد سے چیخنے لگی۔ بچے کی پیدائش کا وقت قریب ہے اور یہ بیوی کو حوصلہ دے رہا ہے کہ ابھی فجر ہونے والی ہے، چلتے ہیں عمر کے پاس اپنا مسئلہ حل کرواتے ہیں۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عادت تھی کہ آپ رات کے دوسرے پہر مدینے کی گلیوں میں گشت کیا کرتے تھے۔ فرمایا کرتے تھے کہ میری حکمرانی میں اگر کوئی کتا بھی پیاسا مر گیا تو حساب عمر کو دینا پڑے گا۔ اس رات بھی حضرت عمر مدینے کی گلیوں میں گشت فرما رہے تھے۔ آپ نے دور سے دیکھا کہ خیمے میں آگ جل رہی ہے۔ آپ نے غلام کو بھیجا کہ جا کر دیکھو کون بیٹھا ہے، رات کے اس پہر کوئی مسافر تو نہیں۔ غلام اس شخص کے پاس گیا، اس نے کہا کہ میری بیوی حاملہ ہے، مجھے مدد کی ضرورت ہے۔ غلام نے واپس آ کر حضرت عمر کو ساری بات بتائی۔ اللہ اکبر! حضرت سیدنا عمر فاروق دوڑ کر گئے، اپنی بیوی کو اٹھایا، کہاں اٹھو، اگر تمہیں ثواب مل رہا ہو تو تم لینا چاہو گی، اگر تمہیں نیکیاں مل رہی ہو تو تم لینا چاہو گی۔ تو آپ کی بیوی نے کہا ہاں کیوں نہیں حضرت۔ پھر آپ نے فرمایا اٹھو، میرے یار کی بیوی درد میں مبتلا ہے، میرے یار کی بیوی تکلیف میں مبتلا ہے اور تھوڑی دیر میں بچے کی پیدائش کا وقت آنے والا ہے، اٹھو اور تھوڑی دیر کے لیے دائی بن جاؤ۔ اس نے ضرورت کا سارا سامان اٹھایا اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہنے لگی کہ آپ تھوڑی سی لکڑیاں کاندھے پر اٹھا لیں۔ حضرت عمر نے لکڑیاں کاندھے پر اٹھائی اور اپنی بیوی کے ساتھ خیمے کی طرف گئے۔ آپ کی محترمہ خیمے کے اندر چلی گئی جہاں عورت چیخ رہی تھی اور حضرت عمر باہر اس بدو کے سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑے ہو گئے۔ بدبو نے یہ سمجھا کہ یہ کوئی غلام ہے اور اس غلام کی بیوی دائی ہے اور یہ اس کا شوہر ہے اور یہاں کا غلام ہے۔ اس نے حکم چلانا شروع کر دیا اور چلانا شروع کر دیا، جلدی جاؤ اور لکڑیاں لے کر آؤ۔ آپ دوڑ کر جاتے اور لکڑیاں لے کر آتے، جلدی کرو، آگ لگاؤ۔ آپ آگ جلاتے اور پھنکے مارتے۔ اللہ اکبر! دوستوں، وہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ نوکروں جیسا سلوک کر رہا تھا۔ وہ نادان یہ نہیں جانتا تھا کہ اس کے سامنے جو شخصیت کھڑی ہے یہ خود عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ پھر ایک دم خیمے کے اندر سے آواز آئی، یا امیر المومنین! یہ آواز آپ کی زوجہ کی تھی۔ آپ کی زوجہ محترمہ نے کہا آپ کو مبارک ہو، آپ کے یار کے یہاں اللہ رب العزت نے بیٹا نوازا ہے، آپ کے دوست آپ کے بھائی کو اللہ نے بیٹا عطا کیا ہے۔ جیسے ہی بیگم صاحبہ نے آپ کو یا امیر المومنین کہا، بہو کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی، سوچا کیا یہی امیر المومنین ہے، اور فوراً امیر المومنین کے پیروں میں گر گیا اور کہنے لگا، یا امیر المومنین مجھے معاف کر دیجئے، یہ بدبخت آنکھیں نہ پہچان سکی کہ آپ کون ہیں۔ تو امیر المومنین نے اسے اٹھایا اور اپنے سینے سے لگایا اور رو رو کر کہنے لگے، اے بہو، کیا تو نہیں جانتا کہ یہ مدینہ المنورہ ہے، یہ میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا شہر ہے، یہاں امیروں کا نہیں غریبوں کا استقبال ہوتا ہے، یہاں تو غریبوں کو عزت ملتی ہے، یہاں تو غریبوں کی مدد کی جاتی ہے اور یہاں تو غریبوں کو بادشاہ بنایا جاتا ہے۔ اسی واقعے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ غریبوں کی مدد کرنے والا کبھی غریب نہیں ہوتا، کبھی غریبوں کی ضرورت کو پورا کرنے والا خود غریب نہیں ہوتا۔ اس لیے وہ لوگ کہتے تھے کہ ہمارے امیر بننے کی سب سے بڑی وجہ غریبوں کی مدد کرنا ہے۔ تیسرا کام میں تھا کہ وہ اپنی اولادوں کو حلال لقمہ کھلایا کرتے تھے۔ چوتھا کام وہ اپنے والدین کی خدمت کیا کرتے تھے، اور پانچواں کام وہ کبھی بھی نماز میں سستی نہیں کیا کرتے تھے۔ ان لوگوں نے کہا کہ ہم لوگ آج بھی ان پانچوں باتوں کا دامن پڑے ہوئے ہیں، بس اسی وجہ سے ہم دن بدن اور بلندی کی طرف جا رہے ہیں۔ ہم نے صرف دنیا میں ہی نہیں ترقی کی بلکہ ہم آخرت کے لیے بھی یہ کام کر رہے ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو بھی ان پانچوں کام پر عمل کرنے کی توفیق عطا کریں اور برائیوں سے دور رکھے اور اپنے نیک بندوں کی ان فہرست میں شامل فرمائے جن پر اللہ کا انعام ہوا ہے آمین اللہم آمین۔ دوستوں، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔